अस्सलाम वालेकुम, आई एम मारियम। वेलकम टू MRK वर्क फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है, खबर है जो आप लोगों से शेयर करने जा रही हूँ। बुशरा बीबी के हवाले से है। इमरान खान की अहलिया, जिसको बुशरा बीबी को इमरान खान की जानिब से इंस्ट्रक्शंस थी कि वो तमाम जितनी भी PTI की अब मीटिंग्स होंगी, जो इमरान खान के पैगामात होंगे, वो तमाम अहदेदारान और मेंबर्स तक पहुँचाएंगी। जो 24 नवंबर के हवाले से एहतजाज जो प्रोटेस्ट है PTI का, उसकी तमाम इंस्ट्रक्शंस जो है वो मेंबर्स तक पहुँचाने का काम बुशरा बीबी का है। बुशरा बीबी ने कुछ रोज कबल जो है खैबर पख्तूनख्वा में बड़ी बैठक लगाई थी, जहां पे उन्होंने मीटिंग की थी और 24 नवंबर के जो प्रोटेस्ट है PTI का इस्लामाबाद में, उस हवाले से उन्होंने वो इमरान खान का जो पैगाम है वो तमाम मेंबर्स तक डिलीवर किया। अब इसमें जो MNS MPS मौजूद थे इस मीटिंग में, उनके लिए कुछ प्रोटोकॉल हैं इस मीटिंग के हवाले से कि जो भी मीटिंग्स होंगी उसमें बुशरा बीबी जब एड्रेस करेंगी तो उनकी कोई ऑडियो वीडियो लीक नहीं होनी चाहिए। पर्सनल है, मीटिंग में होते हैं ये प्रोटोकॉल्स वगैरह, ये SOPs के आप इस तरह से फॉलो करना होता है उसको। तो इनके भी PTI की भी जो है वो इस तरह से रखा गया है प्रोटोकॉल्स बुशरा बीबी के हवाले से। बुशरा बीबी जो एड्रेस करती हैं वो ऑलरेडी जो है वो डायरेक्टली नहीं करती, वो पर्दे के पीछे से करती हैं और जो भी खिताब करना हो, जो भी पैगाम पहुंचाना हो, वो वहां से पहुंचाती हैं। MNS और MPS जो है उनके सेलफोन लास्ट मीटिंग में सबमिट हो चुके थे। इसके अलावा जो भी मीटिंग्स होती है उसमें सबमिट कर दी जाते हैं बाहर, और किसी मेंबर को ये परमिशन नहीं होती कि वो अपने साथ कोई सेलफोन अंदर लेके जाए ताकि वो ऑडियो वीडियो रिकॉर्ड ना कर सके। अच्छा, अब जो मीटिंग हुई है उसमें से ये हुआ है कि जैसा कि मैंने ये तो आपको क्लियर कर दिया है कि सेलफोन बाहर सबमिट हो जाते हैं, आप अंदर नहीं लेके जा सकते इस मीटिंग में। लेकिन कोई एक ऐसा है जासूस PTI में कि जैसे धड़ेबाजी कहा जाता है कि इसमें डिफरेंट जो है वो धड़े बने हुए हैं PTI में मुखालिफ, तो उसमें से ये कोई शख्स होगा जिसने जो मेंबर है कोई ऐसी डिवाइस है जो हिडन प्लेस पे कहीं पे वो रख के गया है और कामयाब हो गया है, और उसने इस मीटिंग की जो रिकॉर्डिंग है वो कर ली है। और रिकॉर्डिंग किसके कहने पे की है, क्यों इतना मजबूर था कि उसको ये रिकॉर्डिंग करनी पड़ी। खैर ये तो बाद में ही इसकी जो अगर तहकीकात हुई तो सामने आ जाएगा कि कौन मेंबर था। अगर तहकीकात ना हुई और इस मामले को रफा दफा कर दिया गया तो वो अलग बात है, मजीद स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शंस बना दी गई जो है मजीद मीटिंग्स के लिए। खैर जो ऑडियो लीक हुई है मीटिंग की, जो उस बंदे ने रिकॉर्ड की है वो बड़ी छुपके से की है और दूर से, क्योंकि इको टाइप की आ रही है साउंड बुशरा बीबी की, तो उसने वो उस डिवाइस से जो ऑडियो लीक हुई है उसके जो पॉइंट्स हैं वो आप लोगों से शेयर कर देती हूँ। बुशरा बीबी का जो अहदेदारों PTI के और जो रहनुमा है उनसे खिताब के दौरान जो ऑडियो लीक हुई है उसमें आप जो सुना जा सकते हैं, जो उसमें से तमाम जो पॉइंट्स आ रहे हैं वो रख रही हूँ जो सुना गया है। बुशरा बीबी कहती हैं कि मैं बानी PTI का पैगाम लाई हूँ, कल कोई ये ना कहे कि बानी का पैगाम हमारे पास नहीं पहुंचा, हर एक के पास उनका पैगाम जो है वो मैंने पहुंचा दिया है। बुशरा बीबी ने कहा कि MPA 5000 और MNA 10,000 अफराद का काफिला लाएगा, कल को ये ना कहे कि मुझे गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तारी का अमल अब शुरू होगा। उन्होंने ऑलरेडी कह दिया कि गिरफ्तारी का जो अमल है वो तो स्टार्ट होगा। आप लोगों ने गिरफ्तारी से बचने की हिकमत अमली तैयार करनी है, यानी कोई भी जो मेंबर है वो गिरफ्तार तो हर सूरत होंगे, तो आप लोगों ने खुद हिकमत अमली तैयार करनी है कि आप इस गिरफ्तारी से कैसे बच सकते हैं। बुशरा बीबी का कहना है कि तमाम अहदेदार अपने मुतबादिल तैयार करें। हर कोई जो है वो अगर गिरफ्तार होते तो फिर काफिला जो है वो मुतबादिल लीड करे, यानी मुतबादिल भी रखना है आपने अपने पास। बाद में ये नहीं सुना जाएगा कि गिरफ्तार हो गया, शेलिंग हो गई, तमाम अहदेदारान गाड़ियों के अंदर की तस्वीर और वीडियोस बनाएं, ये वीडियोस हमारे साथ शेयर की जाएं। MPA 5000 और MNA 10,000 अफराद का जो है वो जैसा कि काफिला मैंने आपको लोगों को कह दिया है कि वो लाएगा अपने साथ। मजीद कहा कि इंटरनेट बंद होने पर वीडियोस मुल्की और गैर मुल्की मीडियाज को मोटरसाइकिल पर पहुंचाएं। वीडियो सबूत ना देने वाले को अगली बार टिकट नहीं दिया जाएगा। टिकट की धमकी दी जा रही कि टिकट नहीं दिया जाएगा। उनका कहना था कि सिर्फ बानी की नहीं, मुल्क की आज़ादी की जंग है, इंटरनेशनल मीडिया को जरूर अपने साथ रखना है। 24 नवंबर आपके बानी की और मुल्क से वफादारी का इम्तिहान है। पख्तून गैरतमंद और जिहादी कौम में जो सच्चा और गैरतमंद होगा वो बानी का साथी होगा। उन्होंने मजीद कहा बुशरा बीबी ने कि जब भी ग्रुपिंग होगी तो मीर जाफर और मीर सादिक सर उठाना शुरू कर देता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान के लिए ने पार्टी क़यादत को वार्निंग दी कि अगर इख्तलाफात के बायस 24 नवंबर का एहतजाज मुतासर हुआ तो सख्त कार्रवाई होगी हर मेंबर के खिलाफ अगर एहतजाज जो है वो मुतासर होता है।
بشرا بی بی نے کہا کہ خیبر پختونخوا میں تحریک انصاف کا تیسرا دور حکومت ہے، پرویز خٹک، پھر محمود خان، اب جو علی امین کنٹاپور ہیں وہ وزیر اعلیٰ ہیں۔ وزارت اعلیٰ اور وزیروں کی کرسیاں بدلتی رہتی ہیں مگر اختلافات نہیں ہونے چاہیے، ہر کوئی ہر وقت سیاسی عہدوں پر نہیں رہتا، عہدے اور کرسیاں بدلتی رہتی ہیں۔ تو یہ وہ آڈیو ہے جو مزید بھی ہے، ذرا لانگ ہے لیکن مین جو پوائنٹس ہیں وہ یہی ہیں کہ یہ انسٹرکشنز بشرا بی بی کی جانب سے اس آڈیو میں جو ہے وہ دی جا رہی ہیں۔ اب اس کے ساتھ جو ہے وہ خبر ہے ایک اور اس خبر کے ساتھ اٹیچ ہوتی ہے، وہ یہ ہے کہ بشرا بی بی کی جو طبیعت ہے وہ خراب ہو گئی ہے۔ جو بشرا بی بی کی طبیعت ہے وہ خراب ہوئی ہے، ان کے جو دانت ہے جیسے کہ ان کو انفیکشن رہتا ہے دانت میں، جیسے وہ جو ہے زمان بارک بھی گئی تھی، پھر وہاں سے اپنا انہوں نے چیک اپ بھی کروایا تھا شوکت خانہ میں۔ اوبیسلی بزرگ خاتون ہے تو بزرگ خاتون کو اس طرح کے پھر مسئلے جو ہیں وہ فیس کرنے پڑتے ہیں، اللہ ان کو صحت کے حوالے سے صحت و تندرستی دیں بشرا بی بی کو۔ اسی تکلیف کی وجہ سے، دانت کی وجہ سے انہوں نے آج پشاور ہائی کورٹ میں جو ہے وہ مقدمے کی انہوں نے آج تفصیل اور حفاظتی ضمانت کی درخواست پر آج ان کی سماعت جو ہے وہ مقرر تھی، جس پر انہوں نے جو ہے وہ حاضری سے استثناء کی درخواست جمع کرا دی ہے، اور بشرا بی بی آج عدالت میں جو ہے وہ پیش نہیں ہو سکیں گی۔ اور یہ بڑی اہم خبر ہے بشرا بی بی کے حوالے سے کہ ان کی جو دانت کی تکلیف کی وجہ سے وہ آج جو ہے اس نے جو عدالت سے استثناء کی جو درخواست ہے وہ اپنی جمع کروائی ہے کہ وہ آج وہ حاضر نہیں ہو سکیں گی۔ اس کے ساتھ ایک اور خبر ہے، اور وہ خبر جو ہے وہ حکومتی جو ہے شخصیت کے حوالے سے ہے کہ اس کی بہت اہم شخصیت ہے جنہوں نے پی ٹی آئی کا جو ہائی لیول جو ہے ان کے ساتھ رابطہ ہوا ہے۔ 24 نومبر کے احتجاج کی کال کے حوالے سے جو ہے وہ ممکنہ طور پر بریک تھرو کے لیے حکومت کی ایک اہم شخصیت نے پی ٹی آئی کے درمیان جو ہے وہ بہت ہائی لیول کا ایک رابطہ ہوا ہے۔ جو خبر دی ہے وہ دا نیوز کے ایڈیٹر انویسٹیگیشن انصار عباسی نے جو اس کو رپورٹ کیا ہے، اور رپورٹ کے مطابق کسی بھی ممکنہ بریک تھرو کے لیے حکومت کی ایک اہم شخصیت اور پی ٹی آئی کے درمیان ہائی لیول جو رابطہ ہوا ہے، یہ رابطہ جو ہے وہ مثبت ہوا ہے، یعنی جو حکومت کے جانب سے جس شخصیت نے رابطہ کیا ہے پی ٹی آئی سے، تو وہ بڑا ان دونوں ممبر کے درمیان میں بڑا مثبت قسم کا جو ہے وہ ڈائلاگ ہوا ہے۔ مذاکرات میں شامل نام افشا ہوئے تو اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی میں مفاہمت کی جو کوششیں ہیں وہ بیکار جائیں گی۔ ذرائع کے مطابق جو رپورٹ ہوا ہے وہ بات چیت مثبت رہی ہے، حکومتی شخصیت متعددہ حلقوں کو اعتماد میں لے گی، پی ٹی آئی کو کچھ یقین دہانیاں جو ہیں وہ کرائی جا سکتی ہیں، جبکہ باضابطہ مذاکرات ہوئے تو پی ٹی آئی اور حکومت کے درمیان ہوں گے، کسی بھی اتفاق سے پہلے حکومت کو اسٹیبلشمنٹ کی منظوری درکار ہوگی۔ ٹھیک ہے، اسٹیبلشمنٹ جو کل تک کہتی تھی کہ ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے سیاست سے، وہ آج ان کی پرمیشن کے بغیر کوئی جو ہے چڑیا بھی پڑ نہیں مار سکتی، کوئی کسی کا بال بھی بیگا نہیں کر سکتا جب تک unless اسٹیبلشمنٹ کی منظوری نہ ہو۔ یہ اہم شخصیت متعددہ حلقوں کو اعتماد میں لے گی، اور اگر معاملات مثبت انداز میں آگے بڑھتے ہیں تو پی ٹی آئی اپنے مطالبات پورے کرنے کی کچھ یقین دہانی، جیسے پی ٹی آئی نے کہا تھا کہ ہمارے جو ہے 26ویں نئی ترمیم ہو گئی اور جو جیسے کہ آئی ہے اس حوالے سے، اور ساتھ ساتھ رہائیوں کے حوالے سے جو ہے عمران خان کی اسپیشلی جو رہائی کے حوالے سے اور عام شخصیات کی رہائی کے حوالے سے جو پروٹیسٹ کرنے جا رہی ہے پی ٹی آئی، تو وہ انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے جتنے بھی آپ مطالبات ہیں وہ پورے کریں گے تو ہم 24 نومبر کا جو ہم نے احتجاج کی کال تھی ہم وہ واپس لے لیں گے۔ اس حوالے سے جو ہے وہ رابطے بڑھنا شروع ہو گئے ہیں، اور رابطے جو بڑھ رہے ہیں اس میں اب یہ ڈیسائیڈ ہوگا کہ ان کے مطالبات مانے جاتے ہیں تو پھر یہ احتجاج جو ہے پی ٹی آئی واپس لے لے گی اور وہ یہ احتجاج نہیں کرے گی۔ اور دونوں جو پارٹی سے وہ میٹنگ کر رہی ہیں، دونوں کو یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ اس معاملے کو نمٹائیں، اس احتجاج کو، اور اس سے پہلے اگر جو بھی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے اس کو منظوری جو بھی ہوگی وہ اسٹیبلشمنٹ ہیڈ کوارٹر سے ہوگی، جن کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن ہر چیز ان کی پرمیشن سے ہی ہوگی۔ تو خیر یہ تھی بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ آج کے روز کی۔ مزید ڈیولپمنٹ آپ لوگوں سے آنے والی ویلوگ میں شیئر کر دی جائے گی۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پہ کلک کریں، ہو سکے تو ویڈیوز کے جو کمنٹ سیکشن ہے اس میں اپنا فیڈ بیک مت دیتے ہیں۔ آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی نئے ٹاپک ساتھ۔ انٹل دین اللہ حافظ۔